जय शंकर की जो स्टेटमेंट है इस सूरत-ए-हाल में आप इसको कैसे देखते हैं? जिस वक्त भारतीय वजीर खारजा दहशतगर्दी को पाकिस्तान से जोड़ रहे थे, क्या पाकिस्तान को इसे इग्नोर कर देना चाहिए या इसको सीरियस लेना चाहिए? देखिए, बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान के साथ अगर आपने कहा बिजनेस करने में, उनका रियल बिजनेस तो टेररिज्म है ना। पाकिस्तान के साथ रिलेशंस कैसे नॉर्मल सी ये वो, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान या बल्कि जो मुल्क एज इंडस्ट्री टेररिज्म को इस्तेमाल करता है तो उनके साथ बात नहीं हो सकती। बगल में छुरी मुंह में राम राम, मोदी के बुरे कामों का बुरा अंजाम। सबसे बड़ी जमहूरियत कहने वाले भारत का पटाखा चल जाए, पटाखा, और भारतीय भूखे मर जाएं। ये जो शाइनिंग इंडिया नरेंद्र मोदी कहता है ना, शाइनिंग इंडिया डाइंग इंडिया में तब्दील हो जाएगा, डाइंग इंडिया में बदल जाएगा। लेकिन मोदी को इससे क्या, बातचीत करके भी तो मसला हल कर सकती है ना, क्यों नहीं करती बातचीत? दूसरी तरफ ताकत के नशे में चूर मोदी सरकार सिर्फ डंडा चलाना जानती है, सिर्फ चाहती भी यही। अगर हम इस पे समझौता नहीं कर पाएंगे तो हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, हम वापस नहीं हटेंगे। तो रिश्ते हमारे बिगड़ते जाएंगे और इसकी जिम्मेदारी आप ही पर होगी। ये प्लेन टॉक था आपका? हाँ, बिल्कुल। देखिए, जो भी मेरे से बात करता है उसको कोई कंफ्यूजन नहीं होता उसके बाद। तो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि जी अगर हम अब कहीं कशकोल ना भी लेकर जाएं, तब भी दूसरे ये कहते हैं कि कशकोल इनके बगल में है। हमारी स्ट्रेटजी इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है, और हमने कशकोल लेके, अब तो कशकोल ना भी लेके जाएं तो अगले कहते हैं कि कशकोल इनके बगल में है। बिल्कुल, ये बहुत शर्मनाक बात है कि हम न्यूक्लियर पावर हैं, हम 24 करोड़ 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है, और हमारा प्राइम मिनिस्टर अब भी कशकोल की बात करता है। यस, ठीक है जी। दूसरी बात ये है, हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। इस वक्त हमें हिंदुस्तान का भी मौक़िफ़ जो है पाकिस्तान के बारे में बड़ा टफ है, और वो आपको कोई रिलीफ नहीं देना चाहेंगे। इस तरह करके मतलब ये इंडिया तो भाई किसी को भी किसी टाइम भी वो जवाब दे। अगर अब हम तिजारत बहाल ही करना चाहते हैं भारत के साथ, हमारे लिए एक लिहाज से बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि हम तो रिलीफ चाह रहे हैं ना ट्रेड के साथ, कि जिन जिन चीज़ों की यहाँ कीमतें ज़्यादा हैं, अगर हिंदुस्तान से अक्रॉस द बॉर्डर आ जाती हैं तो इन्फ्लेशन कम हो जाएगी, स्पेशली फूड इन्फ्लेशन। हमारे नए वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ब्रसल्स गए हुए थे, वहाँ पे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के हवाले से एक कॉन्फ्रेंस थी। उसके बाद वो पहुँच गए यूके, क्योंकि यूके जाना भारत बड़ा ज़रूरी होता है हम लोगों के लिए, चाहे दावत मिले या ना मिले हम पहुँच जाते हैं। फिर वहाँ पे उन्होंने रिक्वेस्ट भी की एक मीटिंग के लिए, वहाँ पे जो ब्रिटिश फॉरेन सेक्रेटरी हैं कैमरून, लॉर्ड कैमरून, लेकिन उन्होंने मीटिंग देने से इनकार कर दिया। अलबत्ता टेलीफोन पे ज़रूर बात की हमारे वज़ीर ख़ारजा के साथ। हमारे वज़ीर ख़ारजा ने उनको पाकिस्तान आने की दावत भी दी, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। वहाँ पे फिर पाकिस्तान जो हाई कमीशन है लंदन में, हमारे वज़ीर ख़ारजा ने वहाँ पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और एक सवाल के जवाब में उन्होंने हमें बताया कि जी हाँ, पाकिस्तान के जो ताजिर हैं वो चाहते हैं कि भारत के साथ हमारी तिजारत बहाल हो जाए, क्योंकि अभी भी बहुत सी चीज़ें जो आती हैं भारत से वाया दुबई आ रही हैं या थर्ड पार्टी आ रही हैं, तो जब पाकिस्तान पहुंचती हैं तो महंगी पड़ती हैं हम लोगों को। तो इसको हम एग्जामिन करेंगे, तमाम स्टेक होल्डर से हम बातचीत करके कोई फैसला करेंगे। तो आइए पहले वो ज़रा क्लिप सुन लेते हैं जो इसहाक डार साहब का है, हमारे वज़ीर ख़ारजा का है, कि उन्होंने क्या कहा। पहले वो सुनते हैं और फिर हमारे जो मेहमान हैं उनसे हम बात करते हैं। कम्युनिटी पाकिस्तान में काफ़ी ये अपील भी करती है, डिमांड भी करती है। बजट से पहले मेरी सबसे मीटिंग हुई, क्योंकि लास्ट ईयर का बजट मैंने एज फाइनेंस मिनिस्टर पेश किया था 20, 23, 24 का, तो उन सब की ये थी कि जी हम जो इम्पोर्ट्स तो अभी भी हो रही वो। जी नाज़रीन, ये भी याद रहे कि जब पीटीआई की हुकूमत थी और पीटीआई ने एक पॉलिसी फार्मूलेट कर ली 5 अगस्त 2019 के बाद, तो उस वक्त भी पीटीआई की काबीना के अंदर से भी ऐसे लोग थे, मिसाल के तौर पर रज़ाक दाऊद साहब जो कि उस वक्त कॉमर्स के मिनिस्टर थे, वो भी इसी किस्म की बातें करते थे कि जी तिजारत तो बहाल कर ही लेनी चाहिए। फिर मियां मनशा साहब बार बार हमें ये कहते रहे, और जो बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान के कारोबारी हल्के से जो सनतकार हैं, तो वो भी यही बातें करते रहे। वो फिर वही कशकोल, वही जिक्र उधार मांगने का, वही जिक्र कर्ज लेके आगे तरक्याती मंसूबे लगाने का, कर्ज लेके बाकी पिछले कर्ज उतारने का, वही जिक्र था।
جو 16 ماہ کی گورنمنٹ میں تھا؟ مجھے بہت عجیب سی حیرت ہے کہ ملک کا الیکٹڈ پرائم منسٹر جو ہے وہ جب اس طرح کی گفتگو کرنے پر تل جائے تو یا تو لگتا ہے کہ وہ بالکل مفلوج ہو گئی ہے حکومت، ان کے بس میں کچھ نہیں ہے. ہمیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کشکول ہماری بغل میں ہوتا ہے، ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ آپ یہی کرتے رہے ہیں اور اسی لیے آپ کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے. جن دوست ممالک نے آپ کی مدد کی انہوں نے ظلم کیا پاکستان کی عوام پہ، کیونکہ ہم عادی ہو گئے اس کشکول کے، ہم عادی ہو گئے اس بھیک کے. یہ اب جو اندیا انہوں نے دیا ہے وہ بھی ایک طرح سے کشکول پھر سے لے کے جانے کا عمل جو ہے وہ دوبارہ جاری کرنے والا ہے. دیکھیے بات یہ کہ اگر آپ ایک اور پروگرام چاہتے ہیں IMF کا، جو کہ یقیناً آپ ٹھیک کہتے ہوں گے کہ بہت بڑی ضرورت ہے، تو پھر اس کے لیے تیار ہو جائیں کہ وہ اپنی کنڈیشنز پر دے گا، وہ اپنی ٹرمز پر دے گا آپ کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ذہنی طور پر عوام کو مزید برباد کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ آپ تیار کر رہے ہیں. نہیں، آپ دیکھیے پہلا جو پروگرام جو شارٹ ٹرم تھا وڈ رائڈ، ٹھیک ہے نا، اگر خواہشات سے کام ہو تو گھوڑ سواری صرف جو ہے فقیر ہی کریں گے، کسی میرے جیسے آپ کو. اینی وے، ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ بہت شرمناک بات ہے کہ ہم نیوکلیر پاور ہیں، ہم 24 کروڑ 25 کروڑ کی آبادی کا ملک ہیں اور ہمارا پرائم منسٹر اب بھی کشکول کی بات کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ ایک کے بعد اگلے IMF پروگرام کی فکر. دنیا ہمیں بھکاری سمجھتی ہے. وزیر اعظم صاحب، کیا قصور ہے عوام کا؟ معاشی اور سیاسی عدم استحکام کا ذمہ دار آخر کون؟ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یہ کہا ہے کہ جی اگر ہم اب کہیں کشکول نہ بھی لے کر جائیں تب بھی دوسرے یہ کہتے ہیں کہ کشکول ان کے بغل میں ہے. ذرا سن لیں کہ کیا کہا ہے وزیر اعظم صاحب نے، پھر میں بات کروں. ہمارے پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ اگلے مہینے IMF کی قسط آ جائے گی اور اس کے بعد ہمیں ایک اور IMF پروگرام میں جانا ہے. دنیا ہمیں بھکاری سمجھتی ہے. پوچھا کہ جی پاکستان کے ساتھ ریلیشنز کیسے نارمل سی یہ وہ، تو انہوں نے کہا کہ پاکستان یا بلکہ جو ملک ایز اے انڈسٹری ٹیررزم کو استعمال کرتا ہے تو ان کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی. خیر، چین کے حوالے سے بھی ان کا آفیشیل سٹیٹمنٹ ایک آیا، اروناچل کے حوالے سے یا پھر LAC کے اوپر جو کچھ ہوا ان سے ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک چائنیز ڈپلومیٹ نے ان سے تھنک ٹینک میں کوسچن کیا تھا، اس حوالے سے بھی بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے کہ جو سی روٹ ہے وہاں پر ہوسیز اور باقی جو صومالین پائریٹس ہیں وہ جہازوں کو اٹیک کرتے ہیں، لیکن انڈین نیوی کی جو وہاں پہ ڈپلائمنٹ ہے وہ بڑھائی گئی ہے اور وہ بڑے ایکٹیو ہیں اور بہت سارے جو شپس ہیں اس کو بچایا بھی ہے، جس سے میں کہتا ہوں کہ ورلڈ ریکگنیشن اور بڑی ہے انڈیا کی دنیا بھر میں. جس طرح بھی ہم نے بلغاریہ کو دیکھا اس سے پہلے اور کنٹریز کا ہم نے دیکھا، پاکستان کے جو فشرمین ہیں ان کو بچایا گیا تھا ایک 1.5-2 ماہ پہلے، ان کی کشتی کو بچایا تھا. تو اس طرح کی چیزیں ایسے لگ رہا ہے کہ ایز اے گلوبل پاور اپنی چیزوں کو ایکسپینڈ کر رہا. اب شروع کریں گے. ڈاکٹر جے شنکر بڑے ایکٹیو رہتے ہیں تھرو آؤٹ ورلڈ، ان کا جانا اور مختلف تھنک ٹینکس میں مختلف ایونٹس میں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور مطلب سنا بھی بہت سیریسلی جاتا ہے. ان کی کوئی بھی اسٹیٹمنٹ ان کا ہو بڑا سیریسلی لیا جاتا ہے دنیا بھر میں. چین کے ساتھ بھی انڈیا کے معاملات میں کہوں گا اگر خراب نہیں ہے تو بہت اچھے بھی نہیں ہیں. سیم لائک دیٹ پاکستان کے ساتھ بھی اگر خراب نہیں ہے تو بہت اچھے بھی نہیں، آنا جانا نہیں ہے، ہائی کمشنر نہیں ہے، نہ پاکستان کا دہلی میں ہے نہ دہلی کا یہاں اسلام آباد میں ہے. باقی سٹاف جو ہے وہ ممبرز یہاں پہ اپنی اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دیتے ہیں. اچھا بات ہوتی ہے، اکثر یہ بات پاکستانیوں سے بھی پوچھ لی جاتی ہے اور انڈیا والوں سے بھی پوچھ لی جاتی ہے کہ جی تعلقات یہ وہ فلاں کا، اور کلیشز بھی رہتے ہیں تو کبھی کبھار جب حالات خراب ہوتے ہیں اس حوالے سے بھی کوسچن ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر جے شنکر جی سے سوال ہوا کہ جی پاکستان کے ساتھ نارملسی آ سکتی ہے یا نہیں آ سکتی، کیا ہو سکتا ہے فیوچر. تو انہوں نے کہا جی ایسا ممکن نہیں ہے فی الحال، یعنی انہوں نے ٹوٹلی ڈینائی کیا. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.